बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सफ़ेद जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा व तालिबात को खुशामदीद कहते हैं। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन और NTS जितनी भी जॉब आती हैं और जो भी न्यूज़ अपडेट्स होती हैं नौकरियों के हवाले से, हम आपको उसके बारे में आगाह करते हैं। और बाद औक़ात ऐसा होता है कि हम प्रोडक्शन करते हैं, हमारी प्रोडक्शन पूरी हो जाती है, बाद औक़ात नहीं होती, लेकिन आलमोस्ट 75% तक तकरीबन वो कंप्लीट पूरी हो भी जाती है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं होता कि 100% ख़बरें दुरुस्त हों, बट एक एक्सपीरियंस भी बिना पे हम आपसे बात शेयर करते हैं, क्योंकि इससे ये होता है कि आपके अंदर एक एनर्जी आती है और आप तैयारी अपनी जो आप रख देते हैं बुक्स, वो दोबारा आप उठा के पढ़ना शुरू कर देते हैं। जी जनाब, पहले नंबर पे PPSC के रिज़ल्ट, शेड्यूल, आने वाले नौकरियों के बारे में हवाले से, इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस YouTube चैनल के लिंक को आपने अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करेंगे। PPSC के शेड्यूल की बात करें तो शेड्यूल के अंदर उन्होंने तमाम वो रूल मसले पटा दिए जो कि 28-29 को पेपर हो गए थे, लेकिन जो पेपर इस संडे होने वाले हैं, मतलब सैटरडे संडे 4 और 5 जून को होने वाले हैं, यहाँ पर कल आपको रूल मसले दिखाई देंगे। आपको कल मैसेज भी आ जाएंगे और रूल मसले भी आपको यहाँ पे शो होंगे। इसके अलावा PPSC के इंटरव्यू अपडेट किए गए आज, और उसके अंदर जनाब इंटरव्यू के अंदर हम देखें तो नायब तहसीलदार साहिवाल का इंटरव्यू 30 मई को हो रहा है, यानी आज हुआ था, और साहिवाल का 1 और 2 जून को भी है। इसके अलावा सर्विस सेंट्रल ऑफिशियल के अलावा नायब तहसीलदार फैसलाबाद, बहावलपुर, मुल्तान, ये सारे इंटरव्यू हो रहे हैं। इसके अलावा बहुत से स्टूडेंट ये पूछते हैं कि सर सब इंस्पेक्टर का फाइनल रिज़ल्ट कब आएगा। लेकिन अभी तो आपके सामने ये देख लें कि आपके सामने ये इंटरव्यू चल रहे हैं, तो जब तक ये इंटरव्यू कंप्लीट नहीं होते तब तक ये कोई लोगों को प्रॉब्लम होते हैं, किसी का डिग्री का इशू होता है, किसी का कोई इशू होता है, जब तक वो मसाइल नहीं हल होते तब तक इंटरव्यू कैसे फाइनल रिज़ल्ट आएगा। तो लिहाजा जून का एंड जो है और ईद बकर ईद आ रही है, उससे पहले इंशाल्लाह रिज़ल्ट आउट होने का फुल चांस है। PPSC की जानिब से आज किसी भी रिज़ल्ट का ऐलान नहीं किया, हालांकि मैंने ये कहा था सुबह के टाइम कि आज नायब तहसीलदार के रिज़ल्ट जो आने का फुल चांस है, लेकिन इस वीक के अंदर इंशाल्लाह ताला रिज़ल्ट आ जाएंगे और आप उसका इंतज़ार करेंगे। जितने भी रिज़ल्ट रहते हैं वो इस वीक में आ जाएंगे। जब रिज़ल्ट आ जाता है तो रिज़ल्ट आने के बाद 10 दिन के अंदर, 15 दिन के अंदर शेड्यूल आ जाता है और आपका इंटरव्यू शुरू हो जाता है। तो आप जो लोग ये समझते हैं कि जो उनके जो है 125 प्लस में मार्क्स आ रहे हैं, तो वो तैयारी शुरू कर दें। आप समझिए आपके अंदर PPSC ने कोई अपडेट नहीं किया, ना फाइनल रिज़ल्ट आज कोई आउट किया है, और प्लानर को भी PPSC ने आज अपडेट नहीं किया। यानी PPSC के प्लानर जो है अपडेट होना चाहिए था कि 11 और 12 जून को कौन सा पेपर होगा, तो वो भी PPSC ने अभी तक अपडेट नहीं किया। तो इसी तरह हमारे सामने ये चीज़ ये देख सकते हैं कि प्लानर के अंदर कोई अपडेशन मौजूद नहीं है, लेकिन इंशाल्लाह ताला प्लानर भी कल अपडेट हो जाएगा। प्लानर कल अपडेट हो जाएगा होपफुली के 11-12 जून को जो है लेक्चरार कंप्यूटर साइंस, लेक्चरार इंग्लिश मेल फीमेल, और इनके पेपर होने के चांसेस हैं। बाकी लेक्चर बायोलॉजी का फीमेल का पेपर जो था वो आपको पता है कि उनका भी चांस है, क्योंकि उनकी भी मार्च के अंदर सीटें आई थी। हाँ जी, इसके अलावा ये PPSC के अबाउट है। और मैं आपको एक बात बता दूं कि आज मैं ख़बरें सुन रहा था, फिर स्टूडेंट मेरे ये कहते हैं कि सर शायद इमरान खान के ख़िलाफ़ हैं या किसी हुकूमत के साथ दे रहे हैं। लेकिन हम देखें जी, हम लोग हैं मडियाकट पे ताल्लुक़ रखते हैं, हमारा काम मेहनत से जो है ना कमा के छोटी मोटी नौकरियां करके अपना गुजारा करना, इसलिए हमारा जो है किसी चीज़ से लेने देना नहीं होता। हम आपको एक परफेक्ट ख़बरें बताते हैं कि आज मैं ख़बरें सुन रहा था जिसके अंदर इमरान खान ने जो है ये सोचा है कि मैं असम्बलियों के अंदर वापस आ जाऊँ। तो असम्बलियों के अंदर वापस आ जाऊँ भाई, अगर असम्बली ये चलती है 1.5 साल तो हम इतना मतलब है बाहर नहीं बैठ सकते। तो ये मशावरत वो अपने सीनियर कोर कमेटी जो PTI कोर कमेटी उससे मशावरत कर रहे हैं। तो इसके अलावा आपको पता है सदर पाकिस्तान ने आज पंजाब का जो गवर्नर पंजाब है उसको भी मंजूरी दे दी है। तो इसका मतलब है मामलात हल हो चुके हैं, हुकूमत ये चलेगी। तो अब इंशाल्लाह ताला इस बजट के बाद, बजट जो कि इस जून की 10 को मेरे ख्याल में पेश किया जा रहा है, उसके बाद इंशाल्लाह ताला एजुकेटर की जॉब्स, लोकल गवर्नमेंट की जो मतलब है कि बजट के बाद जो है, उसके बाद एक स्टूडेंट ने मैसेज किया था कि सर जून के कब इसका टेस्ट होगा।
اس کا ٹیسٹ بجٹ کے بعد جو ہے انشاءاللہ تعالی حکومت مکمل طور پہ فلی آپریشنل ہو جائے گی. اس کے بعد انشاءاللہ تعالی جولائی کے اندر جو ہے اس کا کوئی کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا. سیٹیں بڑھ بھی سکتی ہیں، کم بھی ہو سکتی ہیں، بہرحال کچھ نہ کچھ ہوگا ضرور. جو رزلٹ پینڈنگ ہے وہ بھی انشاءاللہ ہو جائیں گے. اس کے علاوہ ایجوکیٹر کی جاب ضرور رہیں گی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سیٹیں ویکنٹ پڑی ہوئی ہیں. 1,05,000 سیٹ پڑی ہوئی ہے صرف ایجوکیٹر کی پنجاب کے اندر، تو ضرور آئیں گی سیٹیں جناب. اتنی زیادہ کیسے مطلب ہے وہ فارغ رکھتے ہیں. اس کے علاوہ سبجیکٹ اسپیشلسٹ اور ڈپٹی ہیڈ ماسٹر کی سیٹیں بھی کافی ساری ویکنٹ پڑی ہوئی ہیں. ان کی سمری بھی جو ہے ان کی بھی مطلب ایڈورٹائزمنٹ آنی ہے. یہ کب آنی ہے یہ ابھی کنفرمیشن نہیں ہے. اور اس کے علاوہ فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے بارے میں ہم دیکھ لیتے ہیں کہ فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے اباؤٹ جو ہے کوئی امپورٹنٹ نیوز، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ لاسٹ ویک کے اندر 30 کو یا 31 کو جو ہے ان کی نئی ایڈ بھی آ جاتی ہے. فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی ایڈ جو ہے اسی ویک کے اندر آ جائے گی، ایڈ نمبر 6. اس کے علاوہ فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے بارے میں بتا دوں کہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر IB، اسسٹنٹ ڈائریکٹر FIA، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ASF، انسپیکٹر ASF، انسپیکٹر FIA، یہ جتنے بھی پینڈنگ میں پیپر موجود ہیں، یہ پیپر جناب تمام کے تمام پیپر جو ہے 24 جولائی سے سٹارٹ ہو رہے ہیں. پیپر 24 جولائی سے سٹارٹ ہو رہے ہیں. تو ابھی آپ کے پاس 2 مہینے موجود ہیں، آپ ان 2 منتھ کے دوران جو ہے اپنا فائدہ اٹھائیں. فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے درمیان اگر رزلٹ کی بات کریں تو اس رزلٹ کے اندر جناب کوئی ابھی تک انہوں نے نئی رزلٹ نہیں لگایا. شارٹ لسٹنگ کی بات کریں تو شارٹ لسٹنگ میں بھی انہوں نے ابھی تک کوئی نہیں لگایا، وہ پرانے کھڑے ہوئے ہیں. اوکے ہو گیا. ایڈورٹائزمنٹ کی بات کریں تو کرنٹ ایڈورٹائزمنٹ چیک کرتے ہیں. کرنٹ ایڈورٹائزمنٹ کے اندر انہوں نے ابھی تک کوئی چیز نہیں لگائی. کوئی بات نہیں ہے جی. اس کے علاوہ ایڈورٹائزمنٹ کے اندر ہم دیکھتے ہیں یہاں پر کہ تمام جو اس کی نیوز آن لائن ہوتی ہیں جہاں پہ انہوں نے کوئی چیز نہیں لگائی بلکہ وہی چیزیں موجود ہیں. بہرحال انشاءاللہ تعالیٰ FPSC کی ایڈورٹائزمنٹ نمبر 6 بھی آ جائے گی، اور FPSC کی ایڈورٹائزمنٹ نمبر 9، 10، 1، 2، 3، 4 اور 5 ان تمام کے پیپر 24 جولائی 2022 سے سٹارٹ ہوں گے. ٹھیک ہو گیا. اب میں بتا چکا ہوں کہ ایڈورٹائزمنٹ نمبر 9، 10 اور اس کے بعد 1، 2، 3، 4، 5 تمام کے پیپر کب ہوں گے؟ 24 جولائی 2000. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھ لیجئے گا یہی ڈیٹ آئے گی. تو یہ جناب ہماری آج کی نیوز تھی جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے پاس جیسے کوئی اور اپڈیٹس آئے گی ہم آپ سے شیئر کریں گے. تھینک یو ویری مچ جناب، بہت بہت شکریہ. اس کے علاوہ جو بھی لوگ لیکچرار کی تیاری کر رہے ہیں، CSS کی تیاری کر رہے ہیں، PMS کی تیاری کر رہے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا ایک نیا سیشن سٹارٹ ہوا تھا جس کو ابھی 4 دن ہوئے ہیں، اور آج اس کی کلاس کا 5واں 6واں دن ہے. تو جنرل نالج کے لحاظ سے آپ اس کلاس کو جوائن کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اپ کمنگ جاب میں بہت زیادہ جابز آئیں گی. کیونکہ یہ جو حکومت جتنے دن کی بھی ہے، سال کی ہے سمجھ لیں، تو انہوں نے کام کرنے ہیں، اور یہ تھوڑے سے مطلب ابھی انہوں نے پاؤں اپنے جما لینے ہیں اور اس کے بعد انہوں نے کام کرنے ہیں. اگر کام نہیں کریں گے تو ان کو بھی کچھ نہیں ملے گا. لہٰذا جناب آپ لوگ اپنی تیاری جاری رکھیں. ہماری یہی ایڈوائس ہے. آپ کا کسی بھی پارٹی سے تعلق رہو، اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. بہرحال آپ کا کسی پارٹی سے تعلق ہو یا نہ ہو، آپ کا اسٹڈی سے تعلق ضرور ہونا چاہیے. تھینک یو ویری مچ جناب، بہت بہت شکریہ. ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور انشاءاللہ تعالی ہم نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آ جائیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.